अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। आज प्रोग्राम पे हम लोग दो ऐसे मौज़ूआत पे रोशनी डालेंगे जिनका ताल्लुक बराह रास्त अवाम और नास और उनकी रिलीफ पहुंचाने तक है और बेसिक जरूरियात जिंदगी मुहैया करने के ऊपर मबनी है। तो मुल्क में अगर हम लोग बात करें, मुल्क भर में हम लोग जानते हैं कि मैस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम्स बिल्ड किए जा रहे हैं, जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद स्टेट ऑफ द आर्ट जो टेक्नोलॉजीज हैं इसके अंदर एम्प्लॉय की जा रही हैं और पूरे अक्रॉस द कंट्री हम इस तरह के रुझानात देख रहे हैं। और इसके साथ ही जितने भी एस्टैब्लिश किए जा रहे हैं, हम चाहे वो मुल्तान हो, कराची हो, लाहौर, कोयटा, इस्लामाबाद और अब पेशावर भी, जहां इन प्रिंसिपल एक बुनियादी जरूरत हम इस चीज को इस तरह से देख सकते हैं कि अवाम नास के जो रोजमर्रा के ट्रैफिक के मसाइल है, खास तौर पे मेट्रोपॉलिटन शहरों में, वो हल करने में यही वन वर्डेड या वन फ्रेज सोल्यूशंस कहा जा सकता है। मैस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम्स, उनकी तश्कील और उनको इम्प्लीमेंट करना, उनको ऑन ग्राउंड लाना। वहां पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ये मौजू पॉलिटिकल पोलराइजेशन का भी बायस बना। वफाकी हुकूमत की तरफ से हमने देखा कि इन मसाइल को हल करने के लिए चाहे वो लाहौर मेट्रो हो, मुल्तान मेट्रो, इस तरह के इकदाम उठाए गए। कराची की इकोनॉमिक हब, मुआशी हब की इंपॉर्टेंस जानते हुए खास तौर पे जो अक्यूट ट्रांसपोर्ट और ट्रैफिक के मसाइल कराची में दरपेश होते हैं, उनको हल करने के लिए ग्रीन लाइन बस का इफ्तिताह पिछले साल किया गया था। ये तमाम चीजें तो हमने एक साथ देखी, लेकिन इसके साथ ही हमने ये भी देखा था कि ना सिर्फ अब इन शहरों में, लेकिन अब इसके आगे जाके पेशावर में, केपीके में भी अलोंग द सेम लाइंस यही तमाम मेट्रो और यही तमाम मैस ट्रांजिट फैसिलिटीज जो हैं वो डेवलप की जा रही हैं, जिसके जो रिवाइज्ड अखराजात हैं वो 54% अपने ओरिजिनल एस्टिमेट से ज्यादा अब फिलहाल एज वी स्पीक ₹59 बिलियन पर मौजूद है। इनके बारे में सवाल अब ये उठाएंगे कि क्या एट द एंड ऑफ द डे ये तमाम एक्सपेंडिचर्स और अवाम के मसाइल, अवाम नास के मसाइल ट्रैफिक से मुंसलिक जो है वो हल कर पाएंगे? पहला तो सवाल ये। और दूसरा सवाल ये कि अगर वाकई ये इतने एक्सपेंडिचर के और इतने एक्सपेंसेस बेयर करने के बाद अवाम नास के मुश्किलात और मसाइल रोजमर्रा की जिंदगी के हल हो जाते हैं, तो इन पे पॉलिटिकल पोलराइजेशन का क्या जवाब बनता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ में सेकेंडली, जब हम रोजमर्रा की मुश्किलात की बात कर रहे हैं, तो इस वक्त सरे फहरिस्त गर्मी की शिद्दत में इजाफा और कॉन्सिक्वेंटली बिजली की डिमांड में इजाफा नजर आता है, जिसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि लोड शेडिंग दोबारा से एक मसला बन के सामने आई है और रोजमर्रा की मुश्किलात का बायस बन रही है। लिहाजा जहां पर हम एक बात जानते हैं कि हुकूमत की तरफ से इस पर्टिकुलर सेक्टर में इकदाम किए जा रहे हैं, उनके ऊपर रोशनी डालने के साथ साथ ये भी जरूरी होगा कि हम लोग इसके ऊपर भी बात करें कि ये जो लोड शेडिंग और जो एक डिमांड और सप्लाई का गैप है, बिजली की जो तलब है और रसद है, उसके बीच में जो बड़ी तफरीक है, इस दफा जो मजीद वाइडन होती हुई नजर आई है, उनकी क्या वजूहात है? ऑफ कोर्स अंडरस्टैंडेबली जो एक बढ़ता हुआ राइजिंग टेम्परेचर है, राइजिंग मर्करी है, वो तो इसका फैक्टर ये है ही। साथ में जब हम लोड शेडिंग की बात करते हैं, तो हम जानते हैं ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में अगर हम बोलें कि मुआशी तरक्की कितनी हुई, तो एक बड़ा ब्रॉड सा सवाल है। एक घर में मौजूद दो लोग भी इसका मुख्तलिफ जवाब दे सकते हैं, लेकिन अगर इसको नैरो डाउन करके कन्वर्ज करते हैं इस पॉइंट पे कि किसी भी जगह पर लोड शेडिंग कितनी है, तो वो पूरे इलाके के लोग इसमें कोई दूसरी बात या दूसरी राय नहीं रख सकते हैं। लिहाजा अगर ये इतनी बेसिक जनरल नॉलेज है, इतना बेसिक सा सवाल है, तो इसका हल कहां पर मौजूद है? और ये तमाम इकदामात अवाम और नास की एट द एंड ऑफ द डे जिंदगी बनाने के लिए कैसे यूज किए जा रहे हैं, कैसे इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं और कैसे इनको मजीद यहीं पर डायरेक्ट किया जा सकता है? इस नीड ऑफ द आवर डिस्कशन में जरूरत है वक्त मौजूद के ऊपर मेरे साथ दिया है कराची स्टूडियो से मिस्टर कैसर अहमद शेख ने, चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस इन द नेशनल असेंबली PMLN, रूलिंग पार्टी का मौक़िफ़ उनसे जानेंगे, वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़। मिस्टर मुबशिर मीर भी हमारे साथ मौजूद है, पैनल में तशरीफ फरमाए। सहाफती जो पहलू है, सीजन जर्नलिस्ट है मुबशिर मीर साहब, तो उनसे जानेंगे कि इस वक्त वैसे तमाम हलकों पे तमाम स्कूल ऑफ थॉट्स कहां पर लाए कर रही हैं और तमाम के इतराफ से क्या क्वेरीज हैं या क्या इशूज हैं जो पुटअप किए जा रहे हैं। मिस्टर अतीकुर रहमान ने भी ग्रेस किया है आज पैनल को फ्रॉम कराची स्टूडियोज, इकोनॉमिस्ट है। लिहाजा इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में जब हम कॉस्ट, एक्सपेंडिचर्स और जो हार्ड कोर इकोनॉमिक टर्म्स की बात करते हैं, उनके ऊपर रोशनी डालेंगे अतीकुर रहमान साहब। पैनल में KCCI से उनका ताल्लुक है। और फ्रॉम दिस पेशावर स्टूडियोज ऑल द वे सेनेटर नुमान वजीर खट्टक ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है। लिहाजा खास तौर पर जो KPK से मुंसलिक ट्रांसपोर्ट के मसाइल हैं, अब जो मैस ट्रांजिट सिस्टम KPK में या पेशावर में टू बी एग्जैक्ट डेवलप किया जा रहा है अलोंग द सेम लाइंस, वो किस तरह से इसकी मुश्किलात हल कर पाएगा? और ऑफ कोर्स हमारा जो दूसरा टॉपिक भी है लोड शेडिंग से ताल्लुक रखा हुआ, उसके बारे में भी उनसे बात रखी जाएगी। वेरी ग्रेटफुल टू ऑल द पैनलिस्ट जिन्होंने इस वक्त ग्रेस किया है पैनल को। कैसर साहब, आपसे आगाज करूंगी। हुकूमत का मौक़िफ़ जरूर हम आप ही से सीख कर रहे हैं पूरे डिस्कशन में। सबसे पहले तो ये दोनों मौजूआत, फर्स्टली ये बता दें कि लोड शेडिंग में इजाफा
डिस्पाइट द फैक्ट कि हुकूमत प्रायोरिटाइज कर रही है और आपका इलेक्शन का स्लोगन है 2018 के लिए कि नो लोड शेडिंग। फिर इस तरह का जो एक सिनेरियो नजर आ रहा है, क्या आपने प्रिडिक्ट किया था? मोना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने बड़ा अच्छा और मौजूदा मामलात के बारे में ये बड़ा अहम टॉपिक है जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, बात चीज़ें हैं जो बंदा प्लान करता है, बात चीज़ें हैं जो कि कुदरत के हाथ में, वो सिर्फ इंसान प्लान नहीं कर सकता। मसलन इस बार बारिशें कम हुई हैं और दरियाओं में पानी कम है। फिर इस मौसम में इंडिया भी इन दरियाओं में अपने ज़्यादातर पानी, उसकी कोशिश होती है कि वहाँ से नहीं जाए। तो हमारा गवर्नमेंट हमारी ये कहती रही है थ्रू आउट ही कि 2017 के आखिर तक हम लोड शेडिंग का खात्मा करेंगे। अभी ये जो गर्मी शुरू हुई और इससे डिमांड में इजाफा हो रहा है। आपको पता ही है कि जो डेफिसिट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और पिछले साल से डिमांड भी बढ़ गई है, तकरीबन 10-11%, 12%, बल्कि ज़्यादा मैं समझूंगा 15%। जिस तरह के अगर जो फिगर्स हैं 17,000 से 15,000 से 17,000 हो जाए तो 15% से ऊपर डिमांड बढ़ गई। हमारे देखिए ना, दो किस्म के हो सकते हैं, एक तो एक शॉर्ट टर्म मेजर्स हैं, एक है लॉन्ग टर्म मेजर। शॉर्ट टर्म मेजर जो हैं वो इतने महंगे हैं और वो किसी के, हमारे पास इतना सरमाया नहीं है। देखिए ना, हम एनर्जी, पाकिस्तान के पास जो सोलर एनर्जी है बहुत ज़्यादा है, हर वक्त धूप होती है और सूरज होता है। हम तो चाहिए कि, लेकिन उसमें इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। इसी तरह विंड की एनर्जी है, वो ये कंपैरेटिवली शॉर्ट टर्म है ना, लेकिन बाकी जो लॉन्ग टर्म है, मसलन उसमें हाइडल जो है, हाइडल में मैं तो सबसे ज़्यादा हाइडल की बात करना चाहूँगा कि मैंने अपनी असेंबली में भी 10 जून 2016 में बड़ी तफसील से तकरीर की। मैंने ये कहा कि कंसेंसस बनाना है, हमको मिल के, देखिए ना, तमाम पार्टियां मुल्क की मुहब्बत वतन है, इख्तलाफ राय अपनी जगह पे है, किसी का कुछ है, किसी कोई, लेकिन जो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू है ना, इसमें क्यों इख्तलाफ हो रहा है, मेरी तो वाकई आज तक समझ में नहीं है। कि कालाबाग डैम का एक रुपए पे हमें बिजली मिलनी थी और एक नेचुरल हमारे पास इसमें डैम था और फिर उसमें रिजर्वायर बनने थे कि जब इंडिया पानी जब उसके बाद वाफर हो गर्मियों में हमारे यहाँ छोड़ दे तो हम कम से कम उनको रिजर्व कर लें पानी। डैम के अलावा जो रिजर्वायर थे ना, अब मैं अपनी चिन्योट की आपको मिसाल देता हूँ क्योंकि मेरा अपना हल्का है और दो साल पहले वहाँ एक इतना बड़ा सैलाब आया कि तमाम उन्होंने जो है ना बस्तियों को और कच्ची बस्तियों को और घरों को इफेक्ट किया। अगर हम वो पानी रिजर्व करने की पोजीशन में होते जो कि खामखा दरिया में बह रहा है, तो ये हमारी प्लान, इंडिया ने बहुत ज्यादा डैम बनाया। अब मैं ये समझता हूँ कि इसमें कबात क्या है। अभी तो लेकिन पहले तो इतने पानी की शॉर्टेज नहीं थी या बिजली की शॉर्टेज नहीं थी। उस वक्त तो कहा गया कि पीके ने कहा, सिंध ने कहा कि नहीं जी हमने हाइडल का पोटेंशियल पीके में आपको पता है कितना है? देखिए केपीके में भी है और पंजाब में तो सिर्फ एक ही नेचुरल डैम है जो बन सकता था। तो मैं अभी भी जोर दूंगा, देखिए इख्तलाफ अगर है तो बैठ के, पॉलिटिशियन का क्या काम होता है, हमारा क्या काम है? हमारा काम ये है कि उसके प्रॉस एंड कॉन्स को देखें और उसके समझें और कंसेंसस सारे मुल्क को। देखिए मुल्क तो एक फेडरेशन है, हमने मिल के रहना है। अगर वो सूबे हमारी मुखालफत करेंगे तो कालाबाग डैम या दूसरे बड़े हाइडल के जो बहुत बड़े सरमाया जिसके लिए चाहिए बनना इतना आसान नहीं है। लेकिन इसमें क्यों नहीं हो रहा? देखिए ये हर साल और बढ़ जाएगा। एक तो बात ये हो रही है कि मैं आपको जो असल पॉइंट समझाना चाह रहा हूँ, इस वक्त तो शॉर्टेज है बहुत ज्यादा, गैप बहुत ज्यादा है। फर्ज कीजिए गैप ना भी हो तो इतनी महंगी बिजली जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं अभी इस वक्त मौजूदा हालात में, तो तेल की प्राइस रीजनेबल है, तेल की प्राइस अगर और बढ़ जाएगी, जो महंगी प्रोड्यूस कर रहे हैं हमारे लोगों को अफोर्ड ही नहीं कर सकते। मैं एक बात करूं, शायद आपको बड़ी तकलीफ हो आपको सुन के, मेरे अपने हल्के में मुझे चंडीगढ़ में कई लोग कहते हैं कि अच्छा है कि लोड शेडिंग हो रही है। कम से कम हम बच्चों को और लोगों को, अपने पड़ोसियों को ये बता नहीं सकते। अगर खुद ब खुद बंद हो जाएगी तो बिल कम आएंगे, अगर चलना शुरू हो जाएगी। मैं हकीकत आपको बता रहा हूँ। मैं ये पहला पॉइंट जो कि शायद किसी ने ना सिर्फ ये बहुत हैरानी वाली बात है। और मुझे लोगों ने कहा है कि अगर 7-8 घंटे की लोड शेडिंग है तो नेचुरली बंद हो जाती है, हमारा बिल कम आता है। अगर ये 8 घंटे की लोड शेडिंग नहीं होगी हम बिल नहीं भर सकते, हमें बंद करना पड़ेगा। अगर आप अंदाजा लगाएं कि इतनी महंगी बिजली है कि वो तकलीफ झेल रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं मैं दूसरी बात कह रहा हूँ, वो कह रहे हैं कि अगर बिजली आती रही और हम बंद करेंगे तो
हमारी बदनामी होगी कि इनके पास इतने पैसे नहीं है, यानी हमसे अपने जो पड़ोसियों को और हल्के को बताएं। लेकिन ये मसाइल देखिए ना, क्या किया जा रहा है? कालाबाग डैम लॉन्ग टर्म सोल्यूशन है, सिर्फ कालाबाग, कोई भी हाइडल डैम जो भी काला है या नीला है या पीला है उसको छोड़ दे, जो भी डैम है, देखिए ना, हाइडल इज दी चीपेस्ट, 1 रुपए है तो ये बिजली बननी, और अगर वो सस्ती होगी तो हम हमारे एक्सपोर्ट क्यों घटी है? देखिए ना, चैम्बर से हमारे मोहतरम तशरीफ रखते हैं ना, बात सिर्फ ये कि ये बताएं ना कि हमारी एक्सपोर्ट, बांग्लादेश क्या था, बांग्लादेश हमसे एक्सपोर्ट में बढ़ गया, वजह क्या है कि हमारी कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस ज्यादा है, ठीक है ना जी, और कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस में एनर्जी मेजर उसकी कंपोनेंट है। तो बहरहाल ये बात हो रही है, इस वक्त शॉर्टेज तो है, लोड शेडिंग भी हो रही है, 6 घंटे 8 घंटे मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ लोड शेडिंग हो रही है, लेकिन बात यह है कि किया क्या जाए। देखिए, हमारी हुकूमत ने ये वादा किया है और मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि अभी भी मियां नवाज शरीफ साहब से जो हमारी मीटिंग हुई ना, पार्टी मीटिंग, उसमें मियां साहब ने यकीन दिलाया कि बाय द एंड ऑफ 2017 और बाय द अर्ली 2018 लोड शेडिंग तो खत्म हो जाएगी। तो सर अभी लेकिन जो मैं प्रॉब्लम देख रहा हूँ तो ये देख रहा हूँ ये हाल है, ये हाल लोड शेडिंग खत्म भी होगी तो मेजॉरिटी अब लोगों को जो तकलीफ हो, ये भाव, ये बिजली के बिल इतने ज्यादा आएंगे कि वो भर ही नहीं सकेंगे। राइट, और हमें पता है ये भी एक वजह थी जो अभी भी धरना हुआ था। मुबश्शिर साहब से बात कर लेते हैं जरा, पैकेज इस तरह से करते हैं डिस्कशन को कि एक पॉलिटिशियन का व्यू पॉइंट और फिर एक एनालिसिस आ जाए और फिर देन अगेन पॉलिटिशियन एंड देन एनालिसिस। मुबश्शिर साहब, इस वजह भी यही थी जमात इस्लामी के इस धरने की भी कि इलेक्ट्रिक के खिलाफ जो किया गया था, पूरे हमें पता है कराची एक तरह से ब्लॉकेट की सिचुएशन में चला गया था, एक तो ओवर बिलिंग और दूसरी लोड शेडिंग। क्या हल है? और मतलब अगर चलें एक्सेप्टेंस आ गई है कि मसला है तो उसका हल क्यों तलाश हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, या आपको लगा है कि कुछ हद तक किया गया? बहुत शुक्रिया मोना। एक चीज तो ये है कि मैं ये कहूंगा कि जो एक विजन और विल की बात है, विजन और विल की जो कमजोरी है वो पॉलिटिकल साइड पे है। सही। आप ये देखें कि इस पिछली दहाई के आगाज में पाकिस्तान में 2 प्रोग्राम बने थे। आपका प्लानिंग डिपार्टमेंट जो फेडरल लेवल पे है वो तो मुस्तकिल काम करता है ना, पार्टियां तो आती जाती रहती हैं, हुकूमतें तो मुख्तलिफ बनी हैं। मैं किसी पार्टी से हट के मैं प्रिंसिपल बात करना चाहता हूँ कि प्रिंसिपली बात यह है कि एक एनर्जी सिक्योरिटी प्लान बना था तकरीबन 2005 के अराउंड में। सही। ये पाकिस्तान का एक एनर्जी मिक्स पूरा प्लान था कि कितने % हम हाइडल करेंगे, कितने % हम जो है वो हमारी थर्मल होगी, कितने % हमें विंड एनर्जी और ऑल्टरनेट एनर्जी होनी चाहिए, ऑलमोस्ट तकरीबन 10% तक हमारा टारगेट था। और इसके अलावा एक वाटर विजन बना था जो 2025 था, जिसके तहत डैम्स की बात हुई थी और कंसेंसस डेवलप करने की उस वक्त की गवर्नमेंट ने गुफ्तगू की थी। मसला ये है कि जिस वक्त गवर्नमेंट्स चेंज होती हैं तो वो जो प्लानिंग डिपार्टमेंट ने इतनी मेहनत के साथ एक चीज बनाई होती है, अगली गवर्नमेंट आगे उसकी प्रायोरिटीज चेंज कर देती है। एक वक्त में हमारे लिए ये था कि जी हम थर्मल को ज्यादा कर रहे हैं, फिर उसके बाद हुआ जी नहीं हमने तो कोयले पे जाना है। मौजूदा हुकूमत के दौर की अगर हम बात करें तो पहले कोयले की तरफ हम भागे हैं और गडानी का प्रोजेक्ट हमारे सामने है, जो आज गडानी खत्म हो गया। उसके बाद हुआ कि जी नहीं हमें तो फौरी तौर पर जो है ना वो सोलर पे जाना है। बावलपुर की सीन हमारे सामने है, अभी भी आप चेक कर लें कि इस वक्त कितनी वहां बिजली पैदा हो रही है, शायद कैसा साहब बता सके। इसके बाद ये हुआ कि नहीं हमें तो LNG पे जाना है, तो वो फिर LNG की गेम शुरू होगी। अब कोयला भी, अब फिर जी कोयले का आ गया जी, कोयला हमें वहां पे जाके लगाना है, कोयले का प्लांट जो कि हमारा हाईली एक एग्रीकल्चर वो एरिया है 1200-1300 एकड़ जो उसके लिए एक्वायर किया गया है, जहां पे आपकी बेहतरीन क्रॉप होती है। तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि जो प्लानिंग जो है उसमें जो एक विजन चाहिए, जो एक विल चाहिए, उसकी कमी है। उसमें बहुत सी चीजें ऐसी हमारी आ जाती हैं जिसमें लोगों के शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स होते हैं। शॉर्ट टर्म मंसूबे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी ये अपना असेंबली में है कैसर साहब, ये बता सकते हैं कि 1998 से बादशाह डैम पे तमाम पार्टियां मुत्तफिक हैं। सही। कितने किस बात का डिले है? कितने साल गुजर गए? अब आप खुद चेक कर ले, 19 बरस गुजर गए और हमने उसको क्या किया। इंडिया की हम बात करते हैं कि इंडिया बना रहा है, इंडिया तो नहीं रुक रहा। और अगर इंडिया पानी रोकता है तो हम कौन से एहतजाज कर रहे हैं इंडिया के सामने? इंडिया के सामने तो हम एहतजाज भी नहीं करते। हमारा तो एक वाटर कमिश्नर भाग के मुल्क से चला गया हुआ है, हमने आज तक उसको नहीं पकड़ा, जो पाकिस्तान के लिए इतना बड़ा लॉस कर गया। बगलीहार डैम इंडिया ने बनाया 90s की दहाई में, मोना वो पूरी प्लानिंग होती रही, हम खामोश रहे, कोई प्रॉपर एहतजाज हमारा नहीं है।
اس کے ڈیزائن کے اوپر کوئی پراپر قسم کی جو ہے نا ہماری پھر ہم نے ابھی جو ہم نے انڈس واٹر ٹاک کی ہیں وہ دیکھیں وہ کمیشن ہوا اب 900 میگا واٹ بجلی وہ چناب کے اوپر بنا کے دے رہا ہے انڈیا کو. بالکل ہاں 2 اس کے جو ہے وہ فیز میں بنا ہے 450 کے. تو ہم کیا دیکھ رہے ہیں ایز پر دا ٹریٹی ہمارا ڈیزائن شیئر کیا جائے. ایک چیز جو ہے نا بڑی کلیئر ہونی چاہیے کہ مثلا اگر پلاننگ ڈپارٹمنٹ آپ کا انٹیکٹ ہی رہتا ہے پارٹیاں جو ہیں ان کے بھی کنسنسس جو ہیں وہ بالکل ہونے چاہیے لیکن جب ایک ٹیکنیکل چیز ہے کالا باغ کی بات ہو یا ہمیں کتنے % جو ہے وہ ہمیں سولر پہ جانا ہے کتنا ہمیں اٹامک لینا ہے نہیں تو ہم لوگ سائملٹینیسلی ساری کیوں نہیں کر سکتے نہیں سارے کر رہے ہیں. دیکھیں جو اب انرجی مکس فارمولا ہے نا اس میں آپ نے ڈیفائن کیا تھا آپ 2005 کا انرجی سیکورٹی پلان نکالیں اس میں طے ہے کہ ہمیں کون سا سیکٹر سے کتنی بجلی پیدا کرنی ہے اور ہماری ملک کی ڈیمانڈ آگے جا کے کیا ہوگی. لیکن اگر اگلی پارٹی آ کے یا اگلی گورنمنٹ آ کے اس کو بالکل سبوتاج کرتے ہوئے وہ کر سکتی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے ذاتی بینیفٹس کی بنیاد پہ ساری پلاننگ جو ہے وہ چینج کر دیتے ہیں. تو لہٰذا ہونا تو یہ چاہیے بالکل اس سے کوئی جو ہے وہ ڈس ایگری نہیں ہے کہ پانی سے پیدا ہونے والی بجلی سب سے سستی ہے. ٹھیک ہے اس کا جو فارمولا ایک بنایا گیا تھا اس کے اوپر کریں اور جو سینسز ڈیولپ ہوا ہے اس کے مطابق ایک ڈیم جو ہے وہ تو شروع کریں. اب اٹامک انرجی کے حوالے سے اس وقت آپ کو پتا ہے کہ چشمہ پہ کچھ پروجیکٹس لگ رہے ہیں اسی انرجی سیکورٹی کے پلان کے تحت جو ڈیسائیڈ ہوا چائنا کے ساتھ اور 2 آپ کے یہاں کے K2 K3 جو ہے اس پہ کام ہو رہا ہے. یقیناً آپ کے بھی علم میں ہوگا اور کافی کام ہو چکا ہے جو کہ میرا خیال ہے آئندہ جا کے 1-2 سالوں میں کمیشن ہوں گے. تو لیکن یہ ہے کہ جو چیز پرائورٹائز ہونی چاہیے کہ مثلا ہمیں میکسیمم پانی کی بجلی جو ہے اس کی طرف جانا چاہیے. ہماری جو ایکسپورٹ ہو یا ہمارا ادروائز ملک کے اندر جو ایک سسٹم ہے ہم مہنگی بجلی افورڈ نہیں کر سکتے. ایک ہی پوائنٹ ہے جس کو میرے خیال باٹم لائن کے طور پر دیکھنا چاہیے. ہر وہ چیز پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے جس میں ہمیں سبسڈائز کرنا پڑے گا. لیکن میر صاحب آپ دیکھیں نا ہم سورس کی بات کر رہے ہیں ہم ابھی ٹرانسمیشن فیسلٹیز کی بات نہیں کر رہے جو کہ آئیڈینٹیفائی کی گئی ہے جو 15-16 ہزار سے زیادہ جو اس کو لے جا ہی نہیں سکتی اس کے ایگریمنٹس ہوئے ہیں لیکن ابھی اس کے اوپر کام ہوگا جب بھی ہوگا وہ ہوگا. لیکن کم از کم ہم جو ہے نا جنریشن ہی تو ہماری ابھی کمپلیٹ نہیں ہے نا اور جو لاسز ہیں ابھی آپ اس کو بھی تو دیکھیں کہ لاسز کتنے % ہو گئے ہیں ہمارے. بالکل جو کہتے ہیں جی ایوریجلی 14 یا 15% لاسز جو ہیں وہ ایکسپٹیبل ہوتے ہیں. پاور تھیفٹس ہیں لائن لاسز ہیں ساری چیزیں لیکن ہم اگر 40% تک جا چکے ہیں تو اٹ مینس کہ ہم تو اپنی بنائی ہوئی چیز جو ہے وہ اتنی ضائع کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں نا اگر کراچی کی آپ بات کر رہی تھی جو آپ دھرنے کی بات کر رہی تھی اوور بلنگ کی بھی بات ہو رہی تھی تو اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ لیگل کنڈا بھی لگتا ہے. عتیق صاحب اس پہ ضرور روشنی ڈالیں گے کہ کتنے لیگل کنڈے جو ہیں وہ KE نے خود لگا کے دیے ہوئے ہیں کہ وہ ایسا میکنزم بنایا ہوا ہے کہ جی میٹر اویلیبل نہیں ہے فلان چیز اویلیبل نہیں ہے لہٰذا انٹرملی جو ہے اس کو الاؤ کر دو کہ یہ کنڈا لگ جائے اور اتنا پیسے فکس کر دو اور اس کے بعد وہ جتنی یہ چھوٹے لیول پہ جو اس طرح کے نو چھوٹے لاکھوں میں لیگل کنڈے ہیں لاکھوں میں ہیں. نہیں وہ تو ایکیومولیٹ ہو اور جب آپ دیکھیں جو فیسیلیٹیٹر ہمیں سب سے بڑی چیز ہے نا جو ہمیں پنچ کرتی ہے وہ ہے کہ اگر کوئی بھی ایگریمنٹ ہے کوئی بھی چیز ہے تو اس میں ٹرانسپیرنسی کیوں نہیں ہے. ٹھیک ہے مثلا اگر 650 میگا واٹ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ کراچی الیکٹرک کو دے رہی ہے تو اس کا کس طرح ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے اس کے بارے میں کوئی چیز منسٹری کیوں نہیں سامنے لاتی. اگر اس کے بعد اگر اس کے علاوہ اگر کوئی ڈیل ہوئی ہے یہ آگے بک رہی ہے تو اس کی تفصیلات جو ہے وہ منسٹری کے پاس کیوں نہیں ہے منسٹری کیوں نہیں اس کو بتاتی. ٹھیک ہے کہ الیکٹرک کے بعد جا کے آگے جو دوسری پاور آگے ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے اس کے بارے میں کلیئرٹی یہ ایک سوال اٹھایا گیا ہے. ٹرانسمیشن کے بارے میں جو بات کر رہے ہیں اس کو مزید ہم لوگ برین اسٹارم کریں گے. سینیٹر نعمان وزیر صاحب کی جانب جاؤں گی پھر اس کے بعد عتیق صاحب کی جانب آؤں گی. بتائیے کہ سر آپ نے گفتگو سنی ہوگی خاص طور پہ لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے جیسے ابھی کیسر صاحب نے بھی کہا ہے کہ اگر تمام پارٹیز محب وطن ہیں یقیناً جو طریقہ کار ہے اس پہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے لیکن ان پرنسپل کوئی ڈفرینس نہیں ہے تو آپ کیا پرپوز کریں گے؟ تھینک یو مونا. میں ایسے بائی دا وے ایک سینٹ کی کمیٹی ہے جو نندی پور اور انرجی مکس کو اینالائز کر رہی کیا تو سرپرائزنگ بات یہ ہے کہ جب منسٹری سے ہم نے پوچھا کہ آپ کی انرجی مکس کا کیا پلان ہے 2005 کی جو تھا انرجی مکس وہ تو اپنی جگہ دی منسٹری آفٹر ڈیٹیل انالیسس کیم بیک اینڈ سیڈ کہ جی ہمیں 6 مہینے لگیں گے انرجی مکس اپنا فیوچر فورکاسٹ کرنے کا سسٹم بنانے کے لیے. سو بیسیکلی دا گورنمنٹ کے پاس کوئی انرجی مکس کا کوئی پلان ہی نہیں ہے کس طرح ہے. لائک
ٹیکنالوجی چینج ہوتی رہتی ہے. اب آپ دیکھیں نا, پہلے یہ تھا سولر جو تھا 19 سینٹ ریٹ دیا نیپرا نے, پھر اب آگے 12 سینٹ پر. دبئی یو اے میں 3 مہینے پہلے سولر پر جو کھلا ریٹ کھلا, انٹرنیشنل ٹینڈرنگ ہوئی, اس پر 3 سینٹ ریٹ آیا. انڈیا میں یہ 5 سینٹ ریٹ ہے. ہائیڈرو پاور کی آپ نے بات کی, ہائیڈرو پاور لائف فال کو ریٹ دیا نیپرا نے 6 روپیز 50 پیسے ریٹ دیا. تو ہائیڈرو پاور وہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے تھے پہلے ہے. اب سملرلی یہ جو آپ کالا باغ کی بات کرتے ہیں, کالا باغ میں تو میں جو جوائنٹ سیشن سینٹ کا اور جو نیشنل اسمبلی کا ہوا تھا, آئی کیٹیگورکلی سیڈ ان دیٹ تھنگ کہ جی کالا باغ میں آپ کو چاہیے ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں اور اس کو ڈسکس کریں. جس کی ریزرویشن ہیں, سندھ کی ہیں, کے پی کے کی, اس کے ریزرویشن کو ایڈریس کیا جائے. اٹس اے ویری چیپ فارم آف الیکٹریسٹی. پلس آپ واٹر ریزروائر بھی بناتے ہیں, لیکن کیا آپ نے گورنمنٹ نے اس کے جو, میں ایز اے پی ٹی آئی پارلیمنٹری لیڈر تھا سینٹ کا, میں نے یہ پروپوزل دیا, اب تک گورنمنٹ کا کام ہے اس کو آگے لے جانا کہ ڈسکشن کرنا. میں نے آپ نے یہ بھی پرپوز کیا کہ آپ نے کیا آج تک بولا ہے کہ جیسے کیسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1 روپے کی بجلی کالا باغ سے بنے گی, کیا یہ 1 روپے کی بجلی آپ خیبر پختونخوا کے دینے کا آپ کا پرپوزل ہے کہ سسٹم پر لوڈ تو کم کریں. ہیونگ سیڈ آل دیٹ, ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں جو آپ کو جو آج کل جو پرابلم آ رہا ہے لوڈ شیڈنگ کا, دس از بیسکلی جو تھرمل پاور اسٹیشن ہیں وہ سرکولر ڈیٹ میں پھنسے ہوئے. 414 بلین کا سرکولر ڈیٹ پھر واپس ہو گیا جو 31 تاریخ لاسٹ کو جو تھا. اس سرکولر ڈیٹ پر ساورن گارنٹیز بھی کال ہوئی ہیں, ساورن گارنٹیز بھی کال ان ہوگی. ساورن گارنٹیز کال ہوگی. جسٹ امیجن کہ آپ ملک کی سورینٹی کو کوشچن کر رہے ہیں. سارے جو ہے یہ ان کا جو کونسل ہے, ایڈوائزری ان کی کونسل ہے, جو آئی پی پیز کی کونسل ہے, دے ہیو کالڈ دس تھنگ ان. سرکولر ڈیٹ تھا, اوپر سے سرکولر ڈیٹ کی وجہ سے تھرمل بند پڑے. 23,000 میگا واٹ تو آپ کی انسٹالڈ کیپیسٹی گورنمنٹ کا فگر ہے, 23,000 میگا واٹ. آج اب چلا رہے ہیں 11 ساڑھے 11, ٹھیک ہے ہائیڈل کی کم ہوئی ہے, باقی تھرمل کیوں بند پڑے ہوئے ہیں؟ تھرمل کو تو چلائیں, اٹس جسٹ بیکاز تھرمل نہیں چلتا کہ سرکولر ڈیٹ ہے. سرکولر ڈیٹ کیوں آیا؟ بجلی کی چوری. یہ جو ہے نا یہ کہتے ہیں ٹیکنیکل ایڈمنسٹریٹو لاس, دیر از نتھنگ, دیر از ویری لیس. ایڈمنسٹریٹو لاسز بہت تھوڑی, پاور فیکٹر تھوڑا خراب ہوگا, 0.9592 کا پاور فیکٹر مل رہا ہے. اٹ مینس کہ یہ ٹیکنیکل لاسز نہیں ہے, ساری چوری ہے. The only solution for this چوری is کہ آپ فیڈرز کو آؤٹ سورس کریں. جتنا آپ کے الیکٹرک کو برا بھلا کہیں, میرے خیال میں کے الیکٹرک جو ہے نا جو صحیح پالیسی فالو کر رہی ہے کہ جتنے سے علاقے میں چوری اتنی لوڈ شیڈنگ, یا ان فیڈرز کو یہ آؤٹ سورس کرتے ہیں, آؤٹ سورس کر کسی ٹھیکیدار کو دے دیا اور وہ اس سے ریکوری کرتا ہے. سینیٹر صاحب یہ دیکھیں نا, یہ جو اس طرح کے ایشوز آ رہے ہیں اور کمپلینٹس آ رہی ہیں, ابھی مبشر میر صاحب نے ایک بات کی نشاندہی کی ہے کہ اگر وہاں سے ان کی سائڈ سے اگر کوئی چیز ہوتی ہے, لیگل کنڈے, اس طرح کے مسائل, پاور تھیفٹ, ان سب چیزوں پہ پھر کیا رول آف ریٹ آئے گا, یا پھر ان کو کس طرح سے پھر کنٹین کیا جائے گا؟ آپ آؤٹ سورس کرنے کی تو بات کر رہے ہیں, لیکن پھر یہ والے ایشوز جو عوام کی طرف سے, عوام الناس کی طرف سے اٹھائے جاتے ہیں, ان کا کیا حل ہوگا؟ دیکھیے جی وہ میں آپ کو بتاؤں, میں ابھی آپ پشاور ٹی ٹی بی میں بیٹھا ہوں, یہ پیچھے میرے ناردرن ایئر کمانڈ ایئر فورس کا, اس کے ساتھ بڑا گیٹ ہے کوئی 200 میٹر پر, ادھر سب کنڈے لگے ہوئے ہیں. ریٹ آف دا گورنمنٹ از سو ویک ہیئر, اور باقی سارے پاکستان میں جہاں آپ ریکور کر نہیں سکتے ہیں. آپ اس پر جتنا سوچ لیں نا کہ میں اسمارٹ میٹر یہ وہ سارا کچھ, آپ بھی انجینئر ہیں, میں بھی انجینئرنگ بیک گراؤنڈ انجینئر ہوں, یہ کوئی اس کا سولوشن نہیں. چوری کا سولوشن صرف یہ ہے کہ آپ نے آؤٹ سورس کر جیسے آکٹرائی سسٹم جو تھا نا بیک ان 80s 90s میں تھا, کہ آکٹرائی کو آپ نے آؤٹ سورس کیا, اس پر ریکوری آنی شروع ہوئی. یہ فیڈرز کو جب تک آپ آؤٹ سورس نہیں کریں گے, ٹھیکیدار کو نہیں دیں گے, وہ آگے جا کر ریکور کرے گا. کے الیکٹرک کیوں یہ کر رہا ہے یا باقی ڈسکوز کیوں نہیں کر رہے ہیں, ان کے پاس اختیار نہیں. کے الیکٹرک انڈیپینڈنٹ کمپنی ہے, وہ کر سکتے ہیں کام. باقی ڈسکوز کو آپ کہیں کہ یہ کرنا شروع کر دیں کہ فلیٹ ریٹ دینا شروع کریں, کچھ تو ریکوری ہوگی. دیر آر فیڈرز ان پنجاب, ان کے پی کے, جہاں 95% چوری ہے, 95% لائن لاس ہے. ہاؤ ڈو یو امیجن کہ آپ کیسے اس ملک کو چلائیں گے کہ ایک جگہ میں چوری ہو رہی ہے, آپ کے اس کو بھی میں بجلی دوں؟ یو وانٹ گیو اٹ. سوری, اگر یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن سو بی اٹ. کس علاقے میں چوری ہے اس علاقے میں لوڈ شیڈنگ زیادہ کرنی ہوگی, سارے ڈسکوز کرنی ہے, اور یہ ان کا ایک ڈیسیجن ہے. آئی تھنک چیف جسٹس نے بھی سپریم کورٹ میں بھی دیا اس کے اوپر کہ جی اٹ شوڈ بی لوڈ شیڈنگ شوڈ بی ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دا لائن لاس, دا تھیفٹ ان دیٹ فیڈر. یہ پروسیجر آپ چلیں گے, یو ڈو فائن. ادروائز جب تک ہیڈ آن اس چوری کو حکومت نہیں لیتا ہے, کوئی سسٹم یا کوئی چیز نہیں. اینڈ فائنلی آپ کی منسٹری میں یو سرپرائزنگ, منسٹری کے اوپر آپ کہتے ہیں منسٹری واٹر اینڈ پاور, فیڈرل منسٹری کی بات کر رہا ہوں. یو نو ہاؤ مینی انجینئرز دیر؟ جسٹ ون انجینئر, وہ زاگم ہے نیسپاک سے آیا ہوا, ہی از این انجینئر. جس ادارے میں
آپ کے پروفیشنلز ہی نہیں اور آپ کے نارمل بیوروکریٹس DMG افسر آپ نے لگائے ہوئے. واٹ ڈو یو ایکسپیکٹ؟ یہی ریزلٹ آئے گا اوپر منسٹرز ود آل ریسپیکٹ ٹو بوتھ دی منسٹرز. یہ بتائیے گا اسی موضوع پہ میرا سوال یہ ضروری ہوگا آپ سے کرنا. آپ نے کہا ڈسکوز کی پرائیویٹائزیشن میں حل ہے. پرائیویٹائزیشن بھی ایک ایسا موضوع ہے جس پہ کبھی پولیٹیکل کنسنسس ہم نہیں کر پائے ہیں. یہ میں آپ سے جواب اس کا جاننا چاہوں گی پلیز, دین آئی موو ٹوورڈ دی بریک. یہ بتائیے گا آپ کو لگتا ہے ڈسکوز کی پرائیویٹائزیشن شوڈ ناٹ بی این ایشو فار پولیٹیکل پولرائزیشن؟ دیکھیں جی, یہ ہپوکریسی ہے اور اٹس ناٹ بینگ ویری کلیئر. سارے لوگوں نے, ساری پارٹیز کے مینیفیسٹو میں ہے کہ پرائیویٹائزیشن کریں گے. جب آ کر بات شروع ہوتی ہے پارلیمنٹ کے اندر تو سب بیک آؤٹ کر جاتے ہیں, کہتے نہیں بیکاز دے وانٹ ٹو گیٹ اے پولیٹیکل مائلیج کہ جی PIA ہو گیا, اسٹیل مل ہو گیا, ڈسکو ہو گیا, سب لاس میں. 700-800 بلین میرا پیسہ جا رہا ہے, ٹیکس پیئر کا پیسہ لاس, پبلک سیکٹر انٹرپرائز کو پیسہ ہم جا رہا ہے, اور پرائیویٹائز آپ کرتے نہیں ہے. مینیفیسٹو میں سب کا ہے, جب پارلیمنٹ میں بات کرتے ہیں نہیں پولیٹیکل مائلیج کی نہیں, کوئی پرائیویٹائز نہیں ہونی چاہیے. ہماری یونینز ہیں, آپ کے اسٹیل مل میں بھی یونین ہے پارٹیز کی, میں پولیٹیکل پارٹی کا نام نہیں لیتا, اس کی یونین ہے, PIA میں یونین ہے, کوئی اس کو وہی نہیں کرنا چاہتا. Rest assured, you will bleed. The economy will bleed till the time you do not privatize these loss-making enterprises. And all of these discounts, all of them are loss-making. They have to be privatized at least. If not, the feeder should be privatized. جہاں یہ loss ہو رہا ہے, پھر اس کا حل ہے. ٹھیک ہے, مطلب آپ سے ویلڈلی میں یہ انٹرپریٹ کر پائی ہوں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ آپ پرائیویٹائزیشن کے حق میں آپ کے ذریعے جو آپ کا پارٹی موقف ہے, مجھے فار پرائیویٹائزیشن اٹس اے یس. ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں, پھر عتیق الرحمان صاحب کی طرف آؤں گی, اور یہ جو ہمارا سب ٹاپک ہے سیکنڈ فرسٹ وچ از اباؤٹ لوڈ شیڈنگ, یا اس کے کیا پرپوز سولوشنز ہیں اس کے بارے میں جانیں گے. اینڈ آف کورس میس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹمز جو پورے ملک بھر میں اب ڈیولپ کیے جا رہے ہیں, کیا یہی عوام الناس کی ٹریفک مسائل کا حل ہے؟ رائٹ آفٹر بریک. پروگرام پھر مظفرآباد سے پیش کیا جا رہا ہے. نیلم قلعہ میں اس وقت کھڑا ہوا ہوں, چھانے ٹول پلازا پہ میں کھڑا ہوں. آپ دیکھ رہے ہوں گے کراچی, رحیم یار خان, ملتان کو یہ راستہ جا رہا ہے. نیشنل پریس کلب آج بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے تئیں پہلے یہ طے کریں کہ ہمارے مسائل ہیں کیا. جن کی سیلری لاکھوں میں ہے وہ آسودہ حال ہے, جن کی سیلری ہزاروں میں ہے وہ بے حال. میڈیا مالکان کی تو سوچ یہی کہ اپنا ہی پیٹ بھریں. ناظرین, یہ پروگرام آپ کے لیے آزاد جموں کشمیر سے اسپیشل سیریز کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے. میرے پیچھے جو آبادی نظر آ رہی ہے وہ مقبوضہ کشمیر, جہاں میں کھڑا ہوں, یہ وہ کلچر سندھ کا دکھایا جا رہا ہے. ریاست کا اہم ستون, چوتھا ستون. دیکھیے پیر کا بدھ 7:05 تک صرف PTV نیوز پر. ویلکم بیک ٹو ڈسکشن. بریک سے قبل ہم نے اپنے پہلے سب ٹاپک پہ برین اسٹارم کیا تھا. 3 ہمارے پینلسٹ کی آراء ہم نے کلیکٹ کی ہے. اب اس میں تیسرا جو ایک اور اکنامک پرسپیکٹو ہے وہ بھی جانیں گے, اینڈ دین ویل موو ٹو دا سیکنڈ سب ٹاپک. دونوں موضوعات کیسے لگے ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز آن ٹویٹر اینڈ آن فیس بک, اپنا فیڈ بیک نہ بھولیے گا. عتیق الرحمان صاحب بتائیے گا, پرابلم ہمارے پاس آئیڈینٹیفائڈ ہے, لیگل کنڈے, مطلب اب مسئلہ میرا خیال ہے ٹرانسمیشن پہ بات کرنے, وی اسپوکن کوائٹ مچ اباؤٹ دی جنریشن. ایک بات بڑی ضروری ہے, وہ ہے کامن مین کی بات. دیکھیے ساری باتیں ہو گئی, کیا پرابلم ہے, کہاں سے انرجی آ رہی ہے, کہاں سے انرجی جا رہی ہے, گورنمنٹ سیریس ہے یا نہیں ہے, لوگ سیریس ہے نہیں ہے, ہائیڈل سے پیدا کر لو, اس سے پیدا کر لو, کول سے پیدا کر لو. گورنمنٹ کا جو مین پرابلم ہے, سب سے پہلے اس ایشو پہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. اس کے بعد ہم کامن مین کی بات کیے بغیر نہیں رہ سکتے. گورنمنٹ کا پرابلم یہ ہے کہ ڈفرینٹ قسم کے الیکٹرک جنریشن, انرجی جنریشن پروسیجرز ہیں, جس میں کیسا صاحب نے بتا دیا ہائیڈل ہے اور ہائیڈرو ہے, سولر ہے, بہت سارا وقت لگتا ہے اس میں. لیکن جو ہم کول فائرڈ پہ جا رہے ہیں, ہم کیوں جا رہے ہیں, اس کا ریزن بھی تلاش کرنے کی ضرورت ہے. ساری دنیا کول کو چھوڑ رہی ہے, ہم کول کو اپنا رہے ہیں, کیوں, ایسا کیوں ہے؟ اس لیے ایسا ہے کہ کہیں پہ ہم پانی سے بجلی پیدا کرنا چاہتے ہیں تو پانی نہیں ہمارے پاس واپس, کہیں ہم کسی اور طریقے سے آئل فائرڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں ہمیں کیا نام ہے سرکولر ڈیٹ کا سامنا پڑ رہا ہے, کہیں پر ہمیں کوئی پرابلم ہے, کہیں ہمیں ڈیٹ سروسنگ ہے.
اب ایک کول کے ریزروز ہمیں مل گئے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم اس کول کے ذریعے اپنے بجلی کے مسئلے کو حل کر سکیں گے. دیکھیے پوائنٹ کی بات ہے, بات ساری ہے کہ کول فائرڈ پاور پلانٹس ہب میں بن رہا ہے, سائیوال میں بن گیا, اور بھی بن رہے ہیں بہت سارے ہیں. اب اگر ان کے نام لیں تو ایک لمبی لسٹ ہے. کول امپورٹ کیا جا رہا ہے اس وقت, اور امپورٹ کرنے کی وجہ سے ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو رہا ہے. ہمیں کافی زیادہ ہمارا بیلنس آف پیمنٹ جو ہے نا وہ بگڑ رہا ہے, اور ہماری جو امپورٹ کی فیگرز ہیں وہ زیادہ ہے اور ایکسپورٹ تو ویسے ہی ہماری گر رہی ہے. لیکن کول فائرڈ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ آج ہم اس کو امپورٹ کر کے کر رہے ہیں, کل کو ہمارا اپنا جو براؤن کولا ہے, جو ڈسٹی کولا ہے, جو پانی میں دبا ہوا ہے, اب اس کا پانی نکالا جا رہا ہے اور اس کی ڈسٹ کو صفا کیا جا رہا ہے. اس پہ آلریڈی کام شروع ہو گیا. امید کرتے ہیں کہ وہ کولا نکلنے کے بعد ہمارے اس پرابلم کو دور کرے گا اور لوگوں کو, کامن مین کو اس ٹیرف سے نجات ملے گی جس ٹیرف کا وہ شکار ہے. ملک جو ہے وہ کامن مین کا 92% کمپوننٹ میں. امیروں کی بات نہیں کر رہا, ان لوگوں کی بات نہیں کرتا جس میں آپ ٹیرف کچھ بھی بنا دیں, کمرشل بنا دیں, ریسیڈینشل ٹیرف بنا دیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑا. آپ نے بات کی اکنامی کی. ایک آدمی جو بجلی کا بل پے کرتا ہے وہ کھانا نہیں کھا سکتا گھر میں. اس کی ایک اور وجہ ہے. دیکھیے کہ الیکٹرک بہت اچھی چیز, اس کو پرائیویٹائز کیا گیا, سب کچھ کیا گیا, بہت اچھے سے مینج کر رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں. لیکن وہ جو دیر میں آج کل ریڈنگ ہو رہی ہے نا, جس میں آپ کا جو سلیب ہے وہ چینج ہو جاتا ہے, جہاں پر آپ نے 1000 روپے کی, دس از رانگ, یہ ظلم ہے. 1000 کی جہاں بجلی پے کرنی ہے وہاں پہ آپ کو 3000 کی پے کرنی پڑتی ہے. آپ کا سلیب چینج کیا جا رہا ہے, آپ کا ڈفرنٹ سلیب. دیکھیے بات کامن مین کی ہوتی ہے, کامن مین کو ڈپرائیو کیا جا رہا ہے. ایک آدمی کو جو آگے گرمی سے مرا ہوا ہے, دن بھر ٹریفک کے دھکے کھا کر کام کر کے آ رہا ہے, اب اس کو بجلی بھی میسر نہیں, اور اگر بجلی میسر ہے تو وہ اس بجلی کا بل ادا نہیں کر سکتا, اور وہ اس کا بل اگر ادا کرتا ہے تو گھر میں روٹی نہیں پکا سکتا. اس کی طرف کیا ریلیف ہے, اس کا سولوشن ہونا چاہیے. ڈفرینٹ قسم کے چارجز, یہ بھی ایک بڑا ظلم ہے. میٹر ریڈنگ چارجز, سر چارجز, فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز, اور پھر یہ بلوں کو بڑھا کر پیش کرنا. اس سب کا کوئی سولوشن ہونا چاہیے, ورنہ ایک جو کامن آدمی ہے وہ جتنا دبا ہوا ہے وہ اور دبتا چلا جائے گا. آپ نے اکنامی کی بات کی نا, ٹرانسمیشن کی بھی بات کی ہے میں نے, ٹرانسمیشن کا پتہ. ٹرانسمیشن کی بات تو سیکنڈری ہے. پہلے بات تو یہ کہ ہم اتنی انرجی پیدا کر لیں. یہاں تو یہی رونا ہو رہا ہے کہ وہ انرجی ہم پیدا نہیں کر پائے. جب ہم اس انرجی کو پیدا کر لیں گے تو سی پیک کے منصوبے ہمارے پاس موجود ہیں, اور دوسرے اور بھی منصوبے موجود ہیں. اگر اس پہ آپ ڈسکس کرنا چاہیں تو وہ ٹرانسمیشن لائنز کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ ان کو اپڈیٹ کیا جائے گا, کہ اگر اتنی وافر انرجی بن جائے گی تو یہ جائے گی کہاں اور سپلائی کیسے ہوگی. یہ بھی ایک الگ ٹاپک ہے. لیکن اکنامیکلی میں آپ کو کہتا ہوں کہ دیر از اے بگ پروٹیسٹ, کہ ایک کامن آدمی کے لیے سروائیول مشکل ہے. اتنے بڑے بڑے بجلی کے بل, اس کو سروائیو کرنے. دیکھیے بجلی ایک کامن مین کا بھی حق ہے, یہ اس کا رائٹ ہے. اس رائٹ سے اگر اس کو چھین لیا جائے تو وہ پھر رائٹ کے لیے پریشان ہوگا اور احتجاج کرے گا. اینڈ دس از ویری رائٹ. آپ نے اکنامک میں بات کرنے کو کہا تو ایک آدمی جو 8 روپے گھر میں لے کر آتا ہے, اس میں سے 8 روپے وہ بجلی کا بل پے کرتے ہیں, وہ کیسے ہوگا؟ ٹھیک ہے, تو یو ریئلی تھنک اباؤٹ اٹ. یو اسٹینڈ بائی دا ریزن جس کے لیے یہ دھرنا, اور یہ ٹھیک ہے, رائٹ. کیسر صاحب, اس کے پرپوزڈ سولوشنز آپ کے پاس جوابات بھی ہیں, اور میں نے میٹرو کی بھی بات کرنی ہے, اس پہ بھی تھوڑی روشنی ڈالیے گا. پورے ملک بھر میں بس میس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹمز, جب ہمارے پاس بیسک نیسیسٹیز کا بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اسکارسٹی ہے, وہاں پہ بھی ہمیں ایڈریس کرنا ہے. دیکھیے میں اس کو سم اپ کرتے ہوں, مختصراً کہوں جو آج ہم نے بات چیت کی نا, ہاں, سب سے زیادہ تو یہ بات ہوئی کہ پرائیویٹائزیشن ہونی چاہیے, جو کہ ڈسٹریبیوشن والے ادارے ہیں وہ لاسز پہ چل رہے ہیں. تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمیں پرائیویٹائزیشن, چاہے ہم پی آئی اے کی, ہمارا مینیفیسٹو ہے کہ جو بھی لاس میکنگ ادارے ہیں ان کو ہم پرائیویٹائز کریں گے, لیکن ہم کر نہیں پا رہے. دیکھیے نا, پی آئی اے کرنے جائیں تب یونینز آ جاتی ہیں, پیپل پارٹی اور پی ٹی آئی. ابھی سینیٹر صاحب پی ٹی آئی سے تعلق ہے. میرے ساتھ اسد عمر فائنانس کمیٹی میں بیٹھتے ہیں, اتنا ویہیمنٹلی زور سے وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی پرائیویٹائز نہیں کریں کسی ادارے کو. اسد عمر کہتے ہیں, پی ٹی آئی کا یہ ورژن ہے. وہ کہتے ہیں پی آئی اے کے اوپر انہوں نے اتنی زیادہ مخالفت کی ہے, پی آئی اے کی ہو رہی تھی. ہمیں بس مطلب یہ ہے کہ ملک سب کا ہے اور سب سنسیئر ہے. میں کہ دیکھ رہے اختلاف رائے اپنی جگہ پہ, ایک جگہ بیٹھ کے ہمیں اپنا ذہن بنانا پڑے گا کہ ہم کرنا کیا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, پرائیویٹائزیشن ہو نہ ہو, ایک تھریڈ بیئر اس کے ڈیسیژن, کیونکہ اکنامک ایجنڈا پہ ہمیں ملنا پڑے گا. اچھا, دوسری بات یہ ہو رہی ہے کہ ابھی مقصد یہ ہے کہ ایران نے پورا گیس اپنے بارڈر تک دے دیا.
हमारे पास गैस की पाइपलाइन ले कर दी इन्होंने, हमने अब हमारे पास $1 बिलियन उसके लिए हमारे यहाँ पाइपलाइन लगाने, मतलब एनर्जी अवेलेबल थी चीपर, हमें LNG लेनी पड़ी ना। LNG इज कंपैरेटिवली कॉस्टलियर, लेकिन हमें क्योंकि उसके अलावा हमारे पास चारा नहीं था। ईरान का उन्होंने अपने बॉर्डर पे पूरी और काफी अरसे से उन्होंने ये बिछाई हुई है, लेकिन हमारे पास पैसे नहीं है। तो एक प्रॉब्लम नहीं है हमें बैठ के, और दूसरा बात यही है कि हम ये कहते हैं कि हमने डैम नहीं बनने देने। मैंने सेनेटर साहब ने बड़ी अच्छी बात की, देखिए इससे कंसेंसस बनाए ना। सबसे ज्यादा असेंबली में हम डिबेट कर रहे हैं दूसरे इररेलेवेंट मैटर्स में, तो हर जगह डिबेट हो रही है, चाहे टीवी पे, चाहे मीडिया पे, चाहे असेंबली में। सबसे इम्पोर्टेंट मसला ये है कि हमारी कॉस्ट इफेक्टिव कंज्यूमर को, आम आदमी को जिस तरह कहा गया, और हमारी इंडस्ट्री को और हमारी एक्सपोर्ट सेक्टर को सस्ती कैसी चीज मिलेगी जो कि हम दुनिया में compete कर सकेंगे। बना लेना कोई कमाल नहीं, 60 मेयर में बना लेना, उसके लिए हमारे पास फंड नहीं है। तो ये मामला तो मैं समझता हूँ कि सबके समझ में आए हुए हैं, कोई इतना नहीं है। हुकूमत ने सर तोड़ कोशिश की है, और अगले साल तक मैं आपको यकीन दिलाता हूँ शुरू में बिजली की तो फरामनी हो जाएगी, लेकिन फिर हमारा वही मसला हो जाएगा कि हम वो बिजली की फरामनी को इस्तेमाल भी करें कि ना करें, क्योंकि महंगी इतनी है। डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे, ट्रांसमिशन नहीं है। तो इस सब चीजों के लिए तो सरमाया चाहिए ना, और फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाहिए। अभी भी हमारा जो ज्यादा लग रहा है, लेकिन चाइना इज दी ओनली कंट्री जो कि हमारे यहाँ आई है जिसने इन्वेस्ट किया है। दूसरे ममालिक को हमने खुद जाके, जर्मनी हुकूमत ने हमें इन्वाइट किया ऑफिशियल, हम सारे फाइनेंस के लोग वहाँ गए। अब वो जर्मन सिर्फ देख रहे हैं, अमेरिकन सिर्फ देख रहे हैं, यूके वाले कोई यहाँ पे पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा। सर इन्वेस्टमेंट की बात से आपसे मैं पूछना चाहूंगी, अभी जो मैस ट्रांजिट सिस्टम्स अब ये डेवलप कर रहे हैं, अब KPK में भी, पेशावर में भी अलोंग द सेम लाइंस किए जा रहे हैं। आपको लगता है इस तरह की फैसिलिटीज आवाम की जिंदगी बेहतर बनाने के अलावा इन्वेस्टमेंट भी ला सकती है? देखा ना मोना, आपने कितनी अच्छी बात की। अभी तक हमें वो कह रहे थे कि जंगला बस, हम सियासत बराए सियासत, मुखालफत बराए मुखालफत कर रहे हैं। अच्छी चीज जो आवाम के लिए है, आज साबित हो गया ना कि पंजाब में हमने किया, फैसिलिटी दी लोगों को। कराची में अब देखिए, सिंध में क्या हाल है। आप चैम्बर से यहाँ आएंगे तो घंटा सवा घंटा लग जाएगा, पीक आवर में 1.5 घंटा भी लग सकता है। अब कराची जैसे बड़े शहर को तो जरूरत थी, अब पेशावर में वो कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि अच्छा फैसला है। लेकिन वो उसको कितनी तनकीद बनाई गई कि जंगला बस है, और ये पंजाब में गलत हो रहा है। पंजाब में भी देखिए ज्यादातर फंड जो लग रहे हैं वो लाहौर में लग रहे हैं। मैं आपको अपने इलाके की बात करूं, चिन्योट, वो देखिए ना, वहाँ पे इतनी सड़क खराब है, इतना ट्रैफिक है, इतने ज्यादा एक्सीडेंट है कि मैं कुछ बता नहीं सकता। मैं बार बार असेंबली, बहुत अच्छा लगता है आपने चिन्योट में ना, मैं बार बार अभी मैं मोना आपको बताऊं, मजबूर होकर मैंने ये कहा है, आप भी सुन के हैरान होंगे कि मैं ट्रेजरी बेंचेस का बंदा, हुकूमत का, मैंने कहा अगर ये आपने हमारी सड़क नहीं बनाई तो मैं चौक में वहाँ टोकन भूख हड़ताल करूंगा। अभी मुझे इस लेवल पे क्यों आना पड़ा? क्योंकि चिन्योट में मेरे पास जो फंड आया ना, अभी मैंने लिस्ट देखी है, चिन्योट के डिस्ट्रिक्ट में 2 अरब रुपए भी खर्च नहीं हुए, और लाहौर में 850 अरब रुपए खर्च हो रहे हैं। तो क्या कोई तवाज़ुन नहीं है? मेरा मतलब हम सारा मुल्क तो अवाम पे खर्च करना चाहिए। सारा मुल्क ही आपका है, सारे मुल्क को आप, हम नहीं कहते। अगर देखो ना, ये हो रहा है, बहुत अच्छा काम हो रहा है, मैं बड़ा खुश हूँ कि KPK में, और जो लाहौर में भी जरूरत है, लाहौर को, लाहौर बहुत बड़ा शहर है, लाहौर हमारा शहर है, लाहौर में भी अगर खर्च हुए तो अच्छा है, लेकिन तवाज़ुन जरूर होना चाहिए। और फिर हमें ऐसा माहौल पैदा करना चाहिए। सबसे ज्यादा तो हमारी अपना जो इन्वेस्टर है ना, उसको सेविंग करना। हमारे यहाँ सेविंग नहीं है, हमारे यहाँ तो अखराजात कर देते हैं। हमें लोग, गवर्नमेंट के पास सेविंग की गुंजाइश भी तो होना, ना गवर्नमेंट के पास टैक्स आ रहे हैं और ना गवर्नमेंट के पास सेविंग। तनकीद तो देखिए ना भरपार है, रोज आप देखेंगे मीडिया पे सिर्फ तनकीद ही, अच्छा राय कोई भी नहीं दे रहा। मैं अभी आखिरी एक आपको देना चाह रहा हूँ कि अभी बजट बन रहा है, और रिसेंटली हमने वहाँ मीटिंग भी की, सारे पूरे पाकिस्तान के चैम्बर को बुलाया। अब मैं आपके मीडिया के थ्रू एक सबको राय देना चाहता हूँ, हमें कंक्रीट बताएं कि किस तरह रेवेन्यू बढ़ सकता है और किस तरह हम बेहतर खर्च करें, बेहतर यानी इन्वेस्टमेंट किस तरह बढ़ सकती है, ये तजवीज सबसे हम मांग रहे हैं। और मैं खुद बिजनेस कम्युनिटी का, मैं बिजनेस कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, इत्तेफाक से मैं इसको हेड कर रहा हूँ, और हम चाह रहे हैं कि मुल्क का सेंसी, अभी देखिए ना, हमने कुछ स्टेप्स ऐसे किए जो पहले कभी भी नहीं हुए थे। प्रॉपर्टी पे कभी टैक्स नहीं था, हमने उसको शुरू किया। नॉन फाइलर पे जो बैंक की ट्रांजैक्शन थी ना 0.4%, जो कि हमारी हुकूमत ने और हमारी फाइनेंस कमेटी ने जो किया, सब मानेंगे, वो हमने 0.4% शुरू कर, हम कोई ऐसे स्टेप्स ले रहे हैं। SRO से
मखसूस लोगों के वो withdraw किए, आप ठीक सारे है, चैम्बर वाले यही मुखालफत करते थे ना। सही। और ये अभी हम जी हाँ बिल्कुल आप अतीक साहब आप कहाँ बताइए। जी मैं वो कैसर साहब की बात कर रहा था, जो मेट्रो बस और ग्रीन बस की बात हुई। तो देखिए एक कॉमन मैन की बात आती है। एक आदमी जो काम पे जाता था, काम से वापस आता था, तो मैं लफ्ज इस्तेमाल करने में कोई शर्म या आर महसूस नहीं कर रहा हूँ कि बेचारा जलील होता था। यानी हमारे मुल्क का कॉमन आदमी बेचारा जलील होता था। एक बस बदले, दूसरी बस बदले, यहाँ तक बुरा हाल कि बसों की छतों में पसीने में लदे हुए इतने गंदे तरीके से बेचारों को अपने काम पे पहुंचा जाता। अब बॉस जो है वो कहता है 9 बजे पहुंचो, 9 से 5 मिनट 10। वो बेचारा जब घर जाता था तो रात भर वो ये सोचता कि सुबह मुझे जाना है। जब वो वहां से निकलता तो फिर कहता था मुझे शाम को किस हालात में वापस घर पहुंचना है। देखिए प्रेसिडेंट गवर्नमेंट ने एक बड़ा कारनामा किया है। ये मेट्रो बस और ग्रीन बस ने इसमें इज्जत दी है इंसान को। लाहौर में आप देखें किस इज्जत से लोग अपने घरों को जाते हैं और अपने कामों में जाते हैं। इस्लामाबाद में मैंने अपनी आंखों से देखा, पिंडी के लोग इस हशर में अपने ऑफिस में आते थे जिसका कोई असर नहीं था और ज्यादा पे करके आते थे। आज बड़ी इज्जत से घर से बैठते हैं, उसी हाल में ना खराब होते हैं ना कुछ होते हैं, अपने काम पे जाते हैं और उसी हाल में अपने वहीं से काम से निकले, बिल्डिंग से मेट्रो में बैठे। ये इतना बड़ा कारनामा है। खुदा करे ये कराची पे भी रहम आ जाए और कराची का भी कोई ट्रांसपोर्ट निजाम बढ़ जाए। और ये है अल्लाह ताला इसको कामयाबी दे। और हम ये कहते हैं कि ऐसे कई मंसूबों की जरूरत है हर शहर में इस मंसूबे, इसलिए कि एक इंसान सहूलत से अपने काम पे जाएगा और सहूलत से अपने घर वापस आएगा तो वो एक हेल्दी इंसान होगा और एक खुशहाल इंसान होगा और वो ज्यादा आउटपुट दे सकेगा और वो मुल्क में अपनी इकोनॉमी में ज्यादा बेहतरीन कंट्रीब्यूशन दे सकता है। और जो वो जलील होकर के जाता आता था तो उस बेचारे का हाल तो हर एक को पता है कि क्या मुफलिसी का आलम होता है इंसान का, कि उसने अगर कोट भी पहना हुआ था वो कोट का हशर हो चुका होता है जब वो ऑफिस पहुंचता है, तो उस कोट को उतार के बेचारे ने दूसरे दिन लेना। तो ये चीजों को दूर करने के लिए मेट्रो बस का जो कारनामा है इतना रिस्पेक्टेबल है और इतना अच्छा काम है कि जिसके लिए जितनी बात की जाए कम है। आई रियली अप्रिशिएट इट। राइट, ठीक है। ये एक हमारे पास एनालिसिस बड़ा कंक्रीट आ गया है। मुझे इजाजत दीजिएगा मुबश्शिर साहब, मैं ताकि इसको इसी तरह से कंपाउंड करूं कि एक पॉलिटिकल व्यू भी आ जाए। सेनेटर साहब की जानिब बढ़ूंगी। सेनेटर साहब बताइएगा, अब अलॉन्ग द सेम लाइंस पेशावर में भी यही फैसिलिटी डेवलप की जा रही है, लेकिन इसके अखराजात अगेंस्ट द क्लेम बढ़ गए हैं। जो क्लेम किया जा रहा था कि ₹14 बिलियन में तामीर की जाएगी, असद उमर साहब की तरफ से बात की गई थी, अब हम लोग देखते हैं कि 54% तक बढ़ के ₹57 बिलियन हो गए। इसकी वजूहात क्या है और क्या अब इसके बाद हम एक्सपेक्ट करें कि ये भी आप एक नेसेसिटी समझ के इसके ऊपर कोई सियासत अब आगे नहीं की जाएगी पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से? सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ कैसर साहब की जो बातें थी बियॉन्ड इज पार्टीज जो थिंकिंग है, सोच है, उससे बियॉन्ड इन्हें बात की है, अप्रिशिएबल। नंबर 1। नंबर 2 बात ये है कि जी आपका जो इंटरनेशनल लाहौर 80,000 पैसेंजर पर डे, इस्लामाबाद 130 पैसेंजर्स पर डे, 1,30,000 पैसेंजर पर डे। KPK में ये मास ट्रांजिट जो है 4,80,000 पैसेंजर्स पर डे गुजारेगी। इंटरनेशनली जो चीज है कि जी 5 लाख पर डे हो तो आपका वाइबल वो चीज है। मैं ये कहता हूँ कि वेदर वो चिन्योट हो या फैसलाबाद हो या हैदराबाद हो, जहां आपके 5 लाख पैसेंजर पर डे गुजर जा सकते हैं उसके अंदर वहां ये प्रोजेक्ट लगाया जाए। जिस शहर में, पाकिस्तान के जिस शहर में अब आया आपने बात, उधर होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। वाई लाहौर, वाई नॉट अदर प्लेसेस इन पंजाब जहाँ ज्यादा रिक्वायरमेंट थी, उसको करना चाहिए था। सब फोकस लाहौर, नंबर 1। नंबर 2, आपकी जो लाहौर की बसेज हैं उसके अंदर आपके लाहौर में कोई 55 बसें चल रही हैं, इस्लामाबाद में 80 चल रही हैं। KPK में आप कहते हैं प्रोजेक्ट कॉस्ट क्यों? वी हैव 450 buses, 80 buses on the main route and about 390 on the side routes, 7 side routes. ये लाहौर में भी था, प्लान था, आज तक हुआ नहीं। साइड रूट से आकर उसको इंटरकनेक्ट करेगा, मेन रूट पर आपसे 4 लाख 5 लाख पैसेंजर चलेगा, साइड से सब जमा होंगे, वो चीज हुई नहीं। यहाँ हमारा जो प्रोजेक्ट कॉस्ट आई, इंस्टेड ऑफ 50 और 80 बसेज इन लाहौर एंड इस्लामाबाद, यहाँ 450 बसेज, 7 रूट्स। फिर हमने विंडो ड्रेस नहीं किया। विंडो ड्रेस हमने एशियन डेवलपमेंट बैंक से 50 बिलियन का लोन लिया, 7 बिलियन हमने खुद डाला, उसके अंदर पाकिस्तान पाक रुपीज में बात कर रहा हूँ। ये डाला हमने एशियन डेवलपमेंट बैंक का लोन का जो फाइनेंशियल चार्जेस है वो हमने इसमें डाले, हमने फाइनेंशियल चार्ज डाले। फिर साथ ही हमने जो सरकारी जमीन ली, 7.6 बिलियन की सरकारी जमीन थी, आप फ्री ले लेते, हमने काम इसका कॉस्ट में इनकर करेंगे, कैपिटल कॉस्ट में इसका डालेंगे। फिर उसके ऊपर जितना हमारा जो स्टेशन वगैरह बन रहे हैं या उसका इंफ्रास्ट्रक्चर या जो लोगों को हम डिस्प्लेस कर रहे हैं उनको ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ अर्निंग करने के लिए उसको पैसे दे रहे हैं, वो भी हमने डाला। पंजाब में ये नहीं डाला गया था।
वी वेंट, ठीक है आप कह रहे हैं 51% इंक्रीज, लेकिन एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन करें, अगर आप देखें जो हार्ड कोर इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हमारा 33 बिलियन का है, पंजाब का वो था इट वाज 34 बिलियन एंड इस्लामाबाद वाज 44 बिलियन। सो कंपैरेटिवली हम सस्ते हैं, लेकिन अगर आप ये बाकी सारा कुछ, और ये चाहिए कि लाहौर में भी बाकी सारा कुछ डालें उसके अंदर, और करना चाहिए तो इसकी सही यूटिलिटी वाइबल प्रोजेक्ट फिर बनता है। लेकिन ऑल सेड एंड डन, मुझे प्लीज सवाल की इजाजत इस पॉइंट पे दीजिएगा। आप तो आइडिया को, इस आइडियोलॉजी को हमने देखा था कि पीटीआई की तरफ से कहा जाता था कि आप नेसेसिटीज की तरफ गौर करें, तो अब मुझे मतलब वैलिडली आप ये बता दें कि जो हमारे हेल्थ सेक्टर है, एजुकेशन सेक्टर है, आपकी तरफ से इस बात का क्रिटिसिज्म आता था कि वो निगलेक्ट हो जाते हैं और हम लोग मैस ट्रांजिट सिस्टम्स बनाने में लग जाते हैं। आपको लगता है अब ये नहीं किया जाएगा, अब हेल्थ सेक्टर, एजुकेशन सेक्टर उसी तरह से इनमें इन्वेस्टमेंट आएगी, डिस्पाइट द फैक्ट दैट मैस ट्रांजिट सिस्टम्स अब आप भी बना रहे हैं और सब बाकी भी बना रहे हैं? देखिए, मैं सबसे पहले बोलूं कि हमने केपीके में, अगर आप कहते हैं ना आईजी नासिर दुरानी डिड वेरी वेल, नासिर दुरानी वॉज एज गुड एन आईजी जैसा पंजाब का आईजी, जैसा कराची का आईजी है सारे। लेकिन सिर्फ फर्क क्या आया? फर्क ये आया कि यहाँ पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व नहीं होते, उसके अंदर मेरिट्स पर काम चलता है, उसकी किसी चीज में हम इन्वॉल्व नहीं होते। कराची में अगर पॉलिटिशियन ले बैक करे, लाहौर में अगर हट जाए पीछे और ब्यूरोक्रेसी पुलिस को छोड़े, ठीक होगा। सिमिलरली हमने हेल्थ सेक्टर में भी ये किया। हेल्थ सेक्टर में हमने हर टेरिटरी हॉस्पिटल का प्राइमरी हॉस्पिटल में चेंजेस क्या लाए। टेरिटरी में हमने बोर्ड्स बनाया, बोर्ड्स को टोटल फाइनेंशियल ऑटोनॉमी दिया, नो इंटरफेरेंस फॉर एनी पॉलिटिकल फिगर। ये आप पाकिस्तान में कहीं भी करेंगे, नो इंटरफेरेंस पॉलिटिकल फिगर, तो फिर आप सक्सेसफुल हो जाएंगे। प्राइमरी में हमने ये किया, बेसिक हेल्थ यूनिट्स में उधर हमने तनख्वाहें डॉक्टर्स की और पैरामेडिक्स की 80 to 120% ज्यादा की और उसको भी इंडिपेंडेंट कर दिया। आप सिर्फ द ओनली सोल्यूशन, दिस नो बिजनेस ऑफ गवर्नमेंट टू बी इन बिजनेस। जितना हुकूमत बाहर लेगी कारोबार से, अगर इंडस्ट्री से, कॉमर्स से बाहर रहेगी, ये बहुत अच्छा चलता है। All of these government departments are there to create a problem from you. No one is a facilitator. So keep government out of these things. बोर्ड्स बनाए, अच्छे बोर्ड्स बनाए, डिस्कोर्स के अच्छे बोर्ड्स बनाए, पॉलिटिकली मोटिवेटेड लोग ना लाएं, जो एकेडमिकली क्वालिफाइड है उन लोगों को लाएं, तो ये सारा कुछ पाकिस्तान भर में ठीक होगा। एंड पॉलिटिशियंस शुड प्लीज काइंडली स्टे अवे फ्रॉम सच इंडिपेंडेंट बोर्ड्स, और पुलिस वगैरह से भी इंडिपेंडेंट। और अल्लाह करे, मैं तो बड़ा दिल खफा होता है कराची के हालात देखते हुए, लॉ एंड ऑर्डर, इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल सेक्टर सब बेड़ा गर्क है कराची में, जस्ट बिकॉज वन पॉलिटिकल पार्टी इज डोमिनेंट ओवर देयर एंड दे पेइंग रैम्पेज विद द होल सोसाइटी ओवर देयर इन कराची। थैंक यू फॉर दैट वर्डिक्ट। सेनेटर साहब से जाहिर है इस बारे में तो हमने बात की है, लेकिन इसके अलावा उन्होंने वाकई रिकग्नाइज किया है कि दूसरे सोशल सेक्टर्स में क्या किया जा रहा है। मुबश्शिर साहब से इस पूरी बात को कंक्लूड करूंगी। बोना, एक चीज तो ये है कि जो हम चोरी की या अदरवाइज इस तरह की बात करते हैं, तो मेरा ख्याल है पावर थेफ्ट की जो बात हो रही थी, एक चीज तो इसमें पहले प्रपोजल्स आई हुई थी कि किस तरह आप सूबाई हुकूमतों को इसमें इन्वॉल्व कर सकते हैं। देखिए, जिस वक्त महासल की बात होती है ना, तो सूबाई हुकूमतें बहुत ज्यादा जो है वो वफाक के साथ जो है इस बात के ऊपर बड़ा प्रोटेस्ट करती हैं कि जी हमारे NFC अवार्ड के तहत हमें इतने पैसे मिलने, लेकिन जो उनकी तरफ से पैसे देने होते हैं वो कहीं पे डिस्कस नहीं होते। आप देखिए कि अगर बिजली की बात है या गैस की बात है, तो वो सूबाई इदारे भी उसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। वो जो डेफिसिट होता है उसको आप एडजस्ट करने की बात करेंगे। इस तो हमने PSC अवार्ड का बहुत हाँ जी, तो इसको अगर आप उससे लिंक करें कि सूबाई हुकूमतों के पास चूंकि पुलिस फोर्स लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए सूबाई हुकूमतें, तो लिहाजा अगर आप उसके साथ उनको करें तो फिर मेरा ख्याल है कि प्राइवेटाइजेशन से भी बेहतर सोल्यूशन इसमें आ सकता है। दूसरी बात यह है कि जो हम प्रोजेक्ट्स की बात कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स की बात कर रहे हैं, हर प्रोजेक्ट के हवाले से एक कॉस्ट बिजनेस एनालिसिस होता है कि ये एनालिसिस आपको बताता है कि आप जितना पैसा लगा रहे हैं उससे इस्तेफादा कितना होगा और क्या ये वायबल है या नहीं है। ठीक है, इस हवाले से अगर आप देखें तो आप बेशक कोई मेट्रो का हो या मोटरवे का प्रोजेक्ट हो या बिजली का प्रोजेक्ट हो, जब तक आप कॉस्ट बिजनेस एनालिसिस के मुताबिक वो चीज नहीं है तो आप समझ लें कि वो कौम के ऊपर एक बोझ है। अगर आप उससे जैसे उन्होंने कहा ना कि 5 लाख अफराद अगर इस्तेफादा कर रहे हैं उस रूट से, तो इसका मतलब है कि वो वाइबल है। दुनिया में हर जगह मेट्रोज जो हैं वो सब्सिडाइज होते हैं, लेकिन उसको फिर कवर भी किया जाता है।
کہ اچھا جی یہ چیز تو ہمیں ادھر سے تو ہمیں سبسڈائز کرنا پڑے گا لیکن اس کو ہم کور اس ٹیکس سے کریں گے لہٰذا لیکن ہمیں یہ ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. لیکن ٹیکس نیٹ بڑھائے نا. نہیں اچھا ٹیکس نیٹ بڑھانے کی جو بات کر رہا ہوں میں اس میں صرف ایک بات کہوں گا. تو اب جیسے اپنا کیسر صاحب نے کہا کہ اس میں پرپوزل چاہیے. میں کہتا ہوں جی اگر فیڈرل گورنمنٹ 1200 افراد جو تمام پارلیمنٹیرین ہیں ان سے صحیح ٹیکس لے لے تو پاکستان کا ہر شہری صحیح ٹیکس دے گا. نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ٹیکس سسٹم ہے نا یہ انسینٹو بیس ہونا چاہیے. ٹیکس پیئر کو انسینٹو ملے. ٹیکس پیئر کو انسینٹو ملے. اگر جہاں پہ ہم اداروں کے تھرو انڈائریکٹلی ٹیکس کلیکٹ کر رہے ہیں اور ڈائریکٹلی جو دے رہا ہے اس کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تو لہٰذا اس کو ایک تو ڈائریکٹ ٹیکس اور اس کو ڈائریکٹ فائدہ بھی ہونا چاہیے. میرا ٹیکس اگر جو ہے وہ نیسلے پے کر رہا ہے یا پیپسی پے کر رہے ہیں تو وہ اپنا نمبر بڑھا رہا ہے. میں کلوز کروں گی. الاؤ می میں اس پورے بات کا اختتام اسی نوٹ پہ کروں گی. ہم نے بڑا کنکریٹ ڈسکشن آج دونوں موضوعات پہ کیا. مزید اس پہ برین اسٹارم کر سکتے تھے کیونکہ ان کی نوعیت اس طرح کی تھی بٹ نان دلیس ویری گریٹفل ہمارے تمام پینلسٹ کے لیے. مسٹر کیسر احمد شیخ ہمارے ساتھ تھے, مسٹر مبشر میر, مسٹر عتیق الرحمان فرام کراچی اسٹوڈیوز اور آل دا وے فرام پشاور اسٹوڈیو. سینیٹر نعمان وزیر خٹک نے ہمیں جوائن کیا تھا, گریس کیا تھا پینل کو. آپ سب کا بہت شکریہ. ویری گریٹفل فار آل یور پارٹیسپیشن. ریسپیکٹیبل موڈ آف ٹرانسپورٹ تمام اطراف سے اب اس کے بارے میں تعریف کی جا رہی ہے اور اس کو پولیٹیکل بھی جو پارٹیز ہیں یا اس کے اوپر اگر کوئی تفریق تھی تو اس کو ہم لوگوں نے اب دور کر دیا ہے. نان دلیس اس کو ایسے ہی رہنا چاہیے رادر دین کہ اس کو ایک اور موضوع بنا دیں کرٹیسائز کرنے کا کہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے, اب کیوں تفریق دور ہو گئی. یہ ایک اچھا اسٹیپ ہے, اچھا ایگزامپل ہے, پریسیڈنٹ ہے, اس کو اسی اسپرٹ میں رکھا جائے. ڈسکشن بھی کیسا لگا اس کے بارے میں ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ فیڈ بیک دیجیے گا. اور ٹرانسمیشن لاسز ہم نے اب یہی ڈسکائفر کیا ہے کہ یہی اسی کو روک تھام اس کی کر کے ریویمپ کر کے پرانے یونٹس کو اور پروفیشنلزم کو انٹیکٹ رکھ کے ہم اپنے یہ لوڈ شیڈنگ کے مسائل بھی اسی طرح سے حل کر سکتے ہیں ان دا سیم اسپرٹ. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.